बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कोकब नियाज़ी हूँ। डॉक्टर मोहम्मद अली साहब वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर मेरे साथ मौजूद हैं। आज मैंने बात करनी है मुल्क की सियासी सूरत हाल जो चल रही है। इमरान खान साहब के केसेस नहीं लग रहे और इमरान खान साहब ने जो बड़ी तहरीक का ऐलान कर दिया है, उसके बाद ये तहरीक पूरे मुल्क में चलेगी, सिर्फ इस्लामाबाद तक नहीं महदूद होगी। और अली अमीन गंडापुर साहब जिस तरह का बयान दे रहे हैं असला लाने का, इस बयान पर मैंने डॉक्टर साहब से पूछना है क्या हालात खराब होने वाले हैं, किस तरफ जाएगी इनकी एहतजाजी तहरीक। और विकेट के दोनों तरफ खेलने वालों को अलीमा खान साहिबा ने पैगाम पहुंचा दिया इमरान खान साहब का कि सब पर है मेरी नजर, जरा बच के रहना। और तमाम विकेट के जो दोनों तरफ खेल रहे हैं उनको पार्टी से आउट किया जा सकता है, इस पर भी बात करनी है। और ढील या मुज़ाकरात, बंद खिड़की खुलेगी, इस पर प्रेडिक्शन लेंगे। और भी बड़े टॉपिक्स हैं इमरान खान साहब के हवाले से भी। और सूबा बचाओ तहरीक जो बिलावल भुट्टो साहब पीपल्स पार्टी चला रही है, उधर केपीके में उनको बैकफायर भी हुआ। और बिलावल भुट्टो साहब कह रहे हैं कि इस तरह की जो दहशतगर्दी केपीके हुकूमत दिखा रही हो ये नहीं चलेगी। और भी मजीद टॉपिक्स हैं, डिस्कस करता हूँ डॉक्टर साहब से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर जी साहब। वालेकुम सलाम सर कैसे हैं आप? अल्लाह का बड़ा शुक्र है, आपका क्या हाल है जनाब? ठीक है, अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर। एक आपका भी तो बहुत शुक्रिया। आपने कीमती वक्त दिया, वेलकम। इससे पहले कि सियासी सूरत हाल पर मैं डिस्कस करूं, आपने प्रेडिक्शंस जो कर रखी है ना, आंधी के हवाले से, बारिशों के हवाले से, क्लाइमेट चेंज के हवाले से, जो स्पेशली आपने तूफानों के हवाले से बात की, वो बहुत ज्यादा देखने को मिल रहे हैं। मैं सबसे पहले ये पूछना चाहूंगा कि इस तरह के जो क्लाइमेट चेंज और तूफान आंधी आ रहे हैं जिससे काफी नुकसान हो रहा है, इस तरह के मामलात अभी और देखने को हमें नजर आएंगे आने वाले दिनों में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अब जी बिल्कुल नजर आएंगे। ये पिछले साल से सिलसिला शुरू हुआ है जब से यूरेनस अपराइज हुआ है ना, अब ये शिद्दत इख्तियार करता जाएगा। पिछले साल भी ऐसे हुआ था, सर्दियां भी बहुत शदीद हुई थी बहुत बहुत, बहुत सारे ममालिक में। और दूसरा ये कि अब जो है वो जी पानी से रिलेटेड जो आफात हैं, खुदा न खास्ता, जी वो जो है वो देखने को आपको बहुत सारी जगहों पे दुनिया में मिल सकती हैं। ख़ास तौर पे जो हमारा अपना रीजन है ये, जी इसके अलावा जो यूएस साइड है, यूएस, उसके बाद यूरोप की बहुत सारी जगह जो है, यहाँ पे आपको क्लाइमेट चेंजेस, बड़ी अजीब तरीके की क्लाइमेट चेंजेस जो है ना, वो होती हुई नज़र आ सकती ठीक है। है। जी। डॉक्टर साहब, आप हमेशा कहते रहे जब भी मैंने आपके साथ वीडियोस की, अवाम निकलेगी, इत्तलात खराब हो सकते हैं। अब एक पेस पकड़ने लग गई है। इमरान खान साहब ने वाजे कह दिया, एक तरफ मुज़ाकरात की बातें थी लेकिन इमरान खान साहब डट कर खड़े हैं और वो उन्होंने तहरीक चलाने की बात कर दी है। पार्टी का तैयारी पकड़े, अब तहरीक चलेगी और सिर्फ इस्लामाबाद तक नहीं पूरे मुल्क में चलेगी। आपको ये तहरीक अनकरीब नजर आ रही है या सिर्फ बयानात की हद तक है? और पीटीआई ये तहरीक चला भी सकती है और कामयाब होगी ये तहरीक? देखिए, बात ये है न्याय साहब कि आपको याद होगा पिछली वीडियो में मैंने आपके साथ बात की थी शाह महमूद कुरैशी साहब के हवाले से। आपने जो पूछा मुलाकातों था, के हवाले से बिल्कुल आपने बात की थी। मैंने आपसे क्या कहा था? मैंने आपसे कहा था ये चीज़ जो चाह रही है उनकी ऑपोजिशन इमरान खान की, वो नहीं होगा और कुरैशी साहब वापस जेल चले जाएंगे। जी ये बात हुई थी, बिल्कुल हुई। तो वो वापस चले गए जेल। बिल्कुल अच्छा, अब ये चीज़ कहाँ पे आप खड़ी करते हैं? ये जाहिर है एक तहरीक की तरफ ही बात जाती है। ये नहीं, गम गुस्से की लहर जो अवाम के अंदर है, जो दबा के बैठे हैं, जो स्प्रिंग दब के जिस वक्त वो एकदम खुलेगा तो जाहिर है तहरीक जो है वो जन्म लेगी। मगर मसला ये है कि पीटीआई अनलकीली इस वक्त ऐसे हालात से दो चार है कि बाकी पार्टीज भी ऐसे ही हैं। अगर हम देखते हैं ना, पीएमएलएन को देखते हैं, पीपल्स पार्टी को देखते हैं, ठीक है, एक हद तक मरबूत तरीके से चल रहे हैं, मगर टूट फूट इनके अंदर भी मौजूद है। ठीक है। ठीक है। अच्छा, दूसरा पीटीआई का मसला ये है कि जो लीडरशिप है ना, उसका फकदान है। ठीक है। ठीक है। अब नजर आपको ये आएगा कि लोग खुद लीड करेंगे। जिस तरह मैं पिछली वीडियोस में मैंने बहुत दफा कहा जी कि लोग अभी इनकी उंगली पकड़ के चलाएंगे, चलो इधर को चलो, चलो इधर को चलो, इधर को चलो, ऐसे। और चलाया भी हमें पिछली वीडियोस में, पिछले एहतजाजों में नजर भी आया। ठीक है। अब अवाम जो है दे विल टेक लीड बाय देमसेल्व्स। ठीक है। एक चीज हो जाती है। मगर इसके अंदर अगर हम देखते हैं ना, दुनिया में इस वक्त जिस तरह आपने सवाल किया ना, इसका मौसमों का, पेंडेमिक्स जो है ना वो फैलेंगी अभी। अच्छा ठीक है। वबाई अमराज जो है ना वो भी फैलती नजर आएंगी। ठीक है। पानी से रिलेटेड, डाइजेशन से रिलेटेड चीजें
اور کورونا ٹائپ چیزیں ابھی یہ آئیں گی. ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر جنگی ماحول ہے. یہ ساری چیزیں ہیں. اور عمران خان کا جو ذائچہ ہے وہ 22-23 تاریخ کے بعد مشکل ہے ان کا جیل میں رہنا. اور بہرحال 22-23 جو گزر گئی ہے, جی جی, عمران خان صاحب کا ذائچہ جو ہے اب کلیئر ہے. ٹھیک ہے. بالکل کلیئر ہے. ایک لاسٹ اس کے اندر ایک اڑچن تھی وہ بھی نکل گئی ہے. آپ جو کلیئر کی بات کر رہے ہیں میں یہی سوچ رہا تھا کہ پی ٹی آئی فل دباؤ ڈال رہی ہے. جب عمران خان صاحب کو سزا ہونی تھی, کیسز لگائے گئے, فوراً سزا دے دی گئی, لیکن عمران خان صاحب الیکشن جیتے, مطلب ان کی پارٹی الیکشن جیتی. اب اسی طرح پی ٹی آئی دباؤ ڈال رہی ہے کہ اب کیسز سنو, بہت پریشر ہے عدالتوں پر کہ کیسز لگائے نہیں جا رہے. آپ کو لگتا ہے عدلیہ سے انصاف ملے گا اور کیسز فوراً لگنے والے ہیں؟ انصاف عدلیہ سے ملے گا انشاءاللہ. اچھا. ہماری عدلیہ جو اسٹرانگ ہے نا, وہ لوگوں کو اللہ کی مہربانی سے انشاءاللہ بہت پراپر طریقے سے, ابھی تو میں یہ بات کروں گا, نیچے بہت سارے کمنٹس آئیں گے عدلیہ کے حوالے سے, مگر جس طریقے سے ہم لوگ دیکھتے ہیں چیزوں کو, وہ آپ کا دیکھنا جو ہے وہ بھی احسن ہے, اپنے طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں بالکل گراؤنڈ ریالٹیز. مگر ہم لوگ جو بات کر رہے ہیں ذائچے کے حساب سے بات کر رہے ہیں. جوپیٹر دیکھیں اب جا رہا ہے شرف یافتہ ہونے. 9 جون سے 22-23 اگست تک وہ شرف یافتہ حالت میں رہے گا. ٹھیک ہے. جوپیٹر از دا پلانٹ فار جوڈیشری, جسے ہم جوڈیشری کو ریڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جب یہ مشتری عروج پہ آتا ہے تو پھر یہ خیر و برکت جو ہے یہ ڈیوائیڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے, پورے زوڈیک سائنس کو یہ اس کی جو خیر و برکت والی چیزیں وہ جاتی ہیں. تو اس حوالے سے وہ شرف مشتری کے ہم نے جو ویڈیوز کی ہیں آپ کے چینل پہ, سلام پاکستان پہ بھی ہم نے کی, تو یہ چیزیں جو ہیں یہ جوڈیشری کو مضبوط کریں گی. اب لوگوں کا پریشر بالکل, اور اندر سے جوڈیشری کے اندر جو چیزیں ہیں وہ ڈیولپڈ ہیں آلریڈی, صرف ان کی کیا کہنا چاہیے ایگزیکیوشن یا ان کو ظاہر ہونا صرف باقی ہے. وہ کسی ٹائم پہ بھی آپ دیکھ لیں گے. اور پی ٹی آئی اب عدالتوں کے باہر جا کے پروٹیسٹ کر رہی ہے, اس ٹائپ کا احتجاج ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ, لاہور ہائی کورٹ. آپ کو لگتا ہے یہ پریشر کام کرے گا اور عدالتیں پریشر میں بھی آئیں گی کیسز لگانے کے معاملے میں؟ کرے گا, یہ پریشر کام کرے گا. بالکل پریشر بلڈ اپ اس لیول تک ہو گیا کہ ان کو اب خان صاحب کو نکالنا پڑے گا. اچھا, عمران خان کی رہائی مطلب قریب ہے. لوگ کہتے ہیں نا جی وہ 2 سال تک نہیں چھوڑنا اور ایسے نہیں ہونا اور ایسے نہیں ہونا, وہ اپنے حساب سے بات ان کی صحیح ہے. ذائچہ جو ہے وہ کوئی اور کہانی سناتا ہے. جو گورنمنٹ ہے اس کے لیے مشکلات کا وقت ہے. ٹھیک ہے, جنگ کے حوالے سے بھی, پبلک کے حوالے سے بھی, عمران خان کے حوالے سے بھی, اور بھی بہت ساری چیزیں. انٹرنیشنل جو ہے آئسولیشن سے بھی بچنا ہے گورنمنٹ نے. ٹھیک ہے, تو یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں مشکلات کی طرف جا رہی ہیں. ٹھیک ہے. اور جو کرنٹ گورنمنٹ ہے ذائچے سے یہ لگتا ہے کہ شاید کوئی بڑی پرابلم ان کے لیے آ سکتی ہے. گورنمنٹ کی چینج جو ہے وہ بھی ہو سکتی ہے. جی جی, گورنمنٹ کی چینج ہو سکتی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ ہوگی. اچھا, ذائچے سے یہ لگ رہا ہے اس وقت جو پلانٹس کی پوزیشن پاکستان کی بنی ہوئی ہے تو وہ اس سے یہی لگ رہا ہے. اچھا, بالکل ٹھیک ہے. یوں کہوں ڈاکٹر صاحب, ڈیل یا مذاکرات پی ٹی آئی کے لیے کوئی بند کھڑکی کھلنے والی؟ ان کے لیے بہت ساری کھڑکیاں کھلی ہوئی ہیں, اور جو دکھایا جا رہا ہے اصل میں ویسا ہے نہیں. ذائچہ تو یہ بتاتا ہے. بالکل. باقی مجھے یہ لگتا ہے کہ کافی کچھ جو ہے نا بیہائنڈ دی سینس وہ ہو چکا ہے ان اے پازیٹیو مینر فار عمران خان اینڈ فار پاکستان. اچھا ٹھیک ہے. علیمہ خان صاحبہ نے عمران خان صاحب کو ایک میسیج دیا تھا, اکثر آپ کہتے ہیں کہ بالکل ویسا ہمیں ہوتا نظر بھی آیا شیر افضل مروت صاحب کے, کہ پی ٹی آئی میں جو دونوں طرف وکٹ کی کھیل رہے ہیں, عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میری سب پہ نظر ہے اور آنے والے دنوں میں پارٹی نظریے کے ساتھ جو کھڑا ہوگا ٹھیک ہے, ورنہ جو دونوں طرف کھیل رہے ہیں ان کی چھٹی ہونے والی ہے. آپ کو نظر آ رہا ہے پی ٹی آئی نیٹ اینڈ کلین ہونے والی؟ وہی والی بات کہ اب نئے لوگ آئیں گے. جی, اور یہ یاد رکھیں عمران خان کی پارٹی کے لوگ جو دو طرف کھیل رہے ہیں, عمران خان ایک ورلڈ ریناؤنڈ کرکٹر ہے. بالکل ٹھیک ہے, اس نے بہت ساری چیزیں کرکٹ کو دی ہیں. بالکل, انٹرنیشنل کرکٹ کے اندر بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے عمران خان کا. ایسی بھل صفائی ہونی ہے اس کی پی ٹی آئی کی, یہ ٹھیک ہو جائے گی. یہ سارے جو ہے نا کتنے لوگ ہیں جو جناب چھوڑ گئے, اب دوبارہ آنے کے لیے مچل رہے ہیں کہ ہمیں رکھ لو. بہت سارے لوگوں کے لیے چانسز نہیں ہیں. ہاں, کچھ لوگ جو ہیں مجبوری کے تحت, جس کو عمران خان نے سمجھا, عمران خان کے ساتھ وہ کسی نہ کسی طریقے سے کانٹیکٹ میں رہے, وہ لوگ آپ کو شاید نظر آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ چند لوگ ہوں گے, زیادہ لوگ نہیں ہوں گے. اب جو بھی قیادت آئے گی پی ٹی آئی میں, عمران خان
साहब के साथ नए लोगों। ठीक है, अली अमीन गंडापुर साहब ने बड़ा खतरनाक बयान दिए, वो असला लाने की बात कर रहे हैं, एहतिजाज में मतलब हम पे कहते हैं जुल्म होता है, हम असला लेके आएंगे। आपको लगता है जिस तरह के वो बयानात दे रहे हैं कोई एहतिजाजी तहरीक चलेगी तो खतरनाक सूरत हाल आगे पड़ने वाली? देखिए, इस तरह की एक तो बात नहीं करनी चाहिए। एक सूबे के वजीर आला हैं वो, बिल्कुल ठीक है, कानून सबके लिए बराबर है, ठीक है, कानून को हाथ में नहीं लेना चाहिए। बिल्कुल एहतजाज का हक सबके पास है, ऐसे ही है, मगर ये है कि ये बात जो है ये इनकी गलत है और ये नहीं, इमरान खान नहीं करने देंगे। इमरान खान देखें, मेरी बात सुने, आप उनको लाख बुरा भला कहें, कुछ भी कहें, बिल्कुल, मगर ये है कि वो बंदा कैद व बंद की सहूलतें बर्दाश्त कर रहा है जी, और वो कहता है कि यार मैंने डील नहीं करनी, मैंने जो भी इंसाफ लेना है वो अदालत से लेना है। बिल्कुल ऐसे ही है, तो ऐसा बंदा इस तरह की चीज को पसंद नहीं करेगा कभी। बिल्कुल ठीक है, अली अमीन गंडापुर की हैसियत इमरान खान के आगे तो कुछ भी नहीं है ना। बिल्कुल ऐसे इस ही वक्त तो वो बने हुए सारा कुछ, मगर क्योंकि बाहर बाहर है, है इमरान खान के नाम के ऊपर जो भी बिल्कुल बने, ऐसे ही, तो जो असल है उसको देखना है, वो इस चीज का हामी है ही नहीं। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, पीपल्स पार्टी भी एक सूबा बचाओ तहरीक चला रही है, वहाँ पे उनको तसादुम भी हुआ, उन्होंने भी मतलब किसी हद तक लाइन क्रॉस की, रेड जोन में जो केपीके में जाने की कोशिश की, वहाँ से उनको काफी ज्यादा शेलिंग वगैरह, पुलिस का तसादुम हुआ। आपको लगता है अली अमीन गंडापुर साहब के लिए भी कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है? पीपी वहाँ पे उनको टाइम टाइम देने की कोशिश कर रही है। देखिए, बात ये, हुकूमतों ने जितनी हुकूमतें हैं इस वक्त आपको नजर आ रही हैं, कमरदर अकरब की हुकूमतें हैं ये। अच्छा, मुश्किलात तो आनी आनी थी, बिल्कुल, ये कॉन्फ्लिक्ट्स, ये राइवलरीज, ये सारा कुछ होना ही था। ठीक है, कमरदर अकरब में आप इस तरह का जब भी काम करते हैं प्रॉब्लम आती है, जी, इनको भी आएगी, आई हुई भी है, बिल्कुल, इनको बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, इनकी हुकूमत भी जा सकती है। अच्छा, हाँ, ये लोगों को प्रोवोक कर रहे हैं और ये गलत कर रहे हैं, ये बात ठीक नहीं है कि जी असलहा लाएंगे। और ये आप बीइंग हेड ऑफ अ सूबा ये बात जब करेंगे ना, तो पठान तो वैसे ही बड़े तपे हुए हैं, बिल्कुल, ठीक है ना, वो फिर ला कानूनियत जो है वो आप अगर इनवाइट करेंगे तो आप अपनी पार्टी को डैमेज करेंगे, बिल्कुल, जिसका इमरान खान साहब बिल्कुल जो है ना इजाजतनामा नहीं इशू करेंगे। अमन अमान है पंजाब में, सिंध में भी प्रोटेस्ट हैं, केपीके में चलें, पीपल्स पार्टी निकली हुई है, इस लिहाज से अमन अमान है। आपको लगता है आगे कायम रहेगा या यहाँ पे भी कोई प्रोटेस्ट कोई देख रहे हैं? पीपल्स पार्टी का, सॉरी आपका क्वेश्चन मिस हो गया, जी, जी। पीपल्स पार्टी जो है ना, उनके इस वक्त ज़ायचे के हिसाब से कोई बहुत अच्छे हालात नहीं है, ठीक है, उनको भी अभी सरप्राइजेस का सामना करना पड़ेगा। अच्छा, मेरे वर्ड्स मार्क कीजिएगा, सरप्राइजेस का सामना जो करना पड़ेगा। हुकूमती जमातें हैं ना, उनको सरप्राइजेस का सामना करना पड़ने वाला, करीबी मतलब कोई ज्यादा दूर नहीं है। अच्छा, ठीक है। और पंजाब तारीख अगर मैं दूं, मैं नहीं दे सकता, वो अल्लाह को पता है। वो ज़ायचा जो है वो यही कहता है कि मुश्किलात हुकूमती पार्टीज के लिए। ठीक है। और पंजाब के हवाले से मैं बात कर रहा था कि पंजाब में भी कोई इस तरह के प्रोटेस्ट आपको नजर आ रहे हैं? आगे बजट आ रहा है, बजट के बाद कहीं आवाम को अगर रिलीफ ना मिला तो कोई इस तरह के प्रोटेस्ट नजर आ रहे हैं? अभी पता क्या, मैं आपको एक बात बताऊं, जी, जी, बहुत सारे लोगों की ना फेस सेविंग जो है वो जंग के जरिए, इंडिया की हम बात कर रहे हैं, ओवरऑल हम बात कर रहे हैं, जी, जी, तो ये बजट के आसपास अब देखेंगे कि कोई चीज इस तरह की हो सकती है कि जिससे ध्यान जो है अवाम का, इंडिया की अवाम का, पाकिस्तानी अवाम का, जी, जी, वो डाइवर्ट हो जाए। ठीक है, ठीक है, डाइवर्जन लग चुकी हुई है। अच्छा, हाँ, अब ये कोई ना कोई जो है ना चीज वो ऐसी फिर आएगी कि किसी ना किसी का जो है ना वो नाम फिर बड़ा हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है, ठीक है, और फिर जनाब वो लोगों का ध्यान बढ़ जाएगा। तो ये जो आप सवाल कर रहे हैं ना, इसका जवाब मैंने दिया है, जी, जो समझ जाने वो समझ जाएंगे। ठीक है। डॉक्टर साहब, मेरे आखिरी दो क्वेश्चन, एक तो पीटीआई पूरे मुल्क में तहरीक चलाने की बात कर रही है, हुकूमत समझती है कि इंडिया को जो हमने जवाब दिया बहुत पॉजिटिव अच्छा जवाब था, यकीनन, बिल्कुल। तो आपको लगता है कि हुकूमत अब समझती है कि शायद वो मजबूत पोजीशन में, अवाम उनके साथ हैं, या इमरान खान साहब अभी भी उसी तरह ही पॉपुलर हैं और उसी तरह ही तहरीक चलेगी जिस तरह वो कह रहे हैं, जिस तरह पहले चलती रही? इमरान खान की पॉपुलैरिटी जो है वो जिंदगी से लेके एंड तक जो है वो पॉपुलर ही रहते हुए नजर आते हैं। ठीक है, उसके बाद पाकिस्तान की अवाम का हम ट्रेंड देखते हैं वो टुवर्ड्स इमरान खान ही है। वजह उसकी ये है कि इमरान खान के लिए हम पिछले साल से कहते आ रहे हैं, जब पकड़ा था इनको छोड़ दें जी, वरना ये है कि लोग जो हैं वो फिर आपको नहीं पूछेंगे। बिल्कुल, अगर आप ये समझें कि
کسی واقعے کی وجہ سے عوام جو ہے وہ ٹلٹ ہو گئی ہے اس طرف، تو یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ کمپلیٹ ٹلٹ آ ہی نہیں سکتا. ریزن اس کا یہ ہے کہ گراؤنڈز جو ہیں عمران خان نے یا فاؤنڈیشن جو رکھی ہے نا وہ اسٹرانگ رکھی ہے، لوگ ادھر سے ابھی ہٹ نہیں رہے. بالکل. ہاں اگر یہ عمران خان کو 2023 میں نکال دیتے نا باہر، عمران خان نے الیکشن بھی نہیں جیتنا تھا، ٹھیک ہے. بہت چانسز تھے. ٹھیک ہے، اور اس لیول کا جو کام جو ہوا، ٹھیک ہے، جس کی کوئی مثال ہی نہیں ملتی، جی وہ پھر ہوا اور پھر چیزیں اوپن ہوتی گئی. ٹھیک ہے. اب اس چیز کو لیں، پھر اور چیزیں اور انسیڈنٹس جو ہوئے، تو ان واقعات نے عوام کو عمران خان کے ساتھ اور جوڑ دیا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، ابھی وہ علیحدہ کرنا. ابھی آپ یہ دیکھیں اگلے سال 3-3.5 کروڑ ووٹر جو ہے وہ تیار ہوگا. بالکل. ٹھیک ہے، اس میں سے آپ دیکھ لیں بڑی پرسنٹیج جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ جائے گی. جی 80% جو لوگ ہیں وہ بچے بچیاں جو بڑے ہو رہے ہیں، جو دیکھ رہے ہیں چیزیں، ان کا ٹلٹ کدھر ہوگا. یہ شعوری بات ہے، اس ٹھیک کو ہے. سمجھنا ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے. جون میں عمران خان صاحب کی کوئی رہائی کے بادل آپ کو ایسے نظر آ رہے ہیں، یا ذائچہ کچھ ایسا بتا رہا ہے کہ جون میں کوئی عمران خان صاحب کی رہائی کی طرف بات جائے؟ کہ لگتا ہے جی، بالکل لگتا ہے، بالکل ہے. وہ میں نے آپ کو بتایا پہلے جی کہ ذائچہ ان کا جو ہے وہ کلیئر ہے. ٹھیک ہے. کسی ٹائم پہ بھی آنا چاہیے باہر. ٹھیک ہے. اور ڈاکٹر صاحب آخری کوشچن، جی زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگلے وزیر اعظم بلاول بھٹو صاحب ہوں گے. دیکھیں بطور باپ اگر وہ بات کرتے ہیں، ظاہر ہے ان کی خواہش ہے. خواہش ہے، لیکن وہ ایک زیرک سیاستدان بھی ہیں. صرف خواہش کی بیس پہ، ویسے مجھے لگتا ہے کہ صرف خواہش کی بیس پہ نہیں، انہوں نے کوئی ورکنگ بھی کی ہوگی. لیکن ذائچہ اور کیا بتاتا ہے ویسے؟ پہلے سیٹلمنٹ کر لیں اور لوگوں سے جو وزارت عظمیٰ کے متمنی ہیں، جی بات کر کے جب یہ کہیں گے نا کہ ساڈی گل ہو گئی ہے تو پھر ہو سکتا ہے. اچھا مگر ذائچے میں اگر ہم بلاول صاحب کا ذائچہ دیکھتے ہیں تو ابھی فی الحال جو ہے وہ تھوڑا ابھی ٹائم. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ. میں یہ تو نہیں کہتا کہ وہ نہیں بن سکتے، وہ اللہ کو پتہ بن سکتے ہیں بالکل نہیں، بالکل مگر ذائچے میں ابھی فی الحال ان کی جو پوزیشن ہے وہ اس لیول پہ نہیں. ٹھیک ہے. بہت شکریہ آپ ڈاکٹر کا صاحب، بہت آپ نے اپنا شکریہ. قیمتی وقت دیا. ویلکم. ناظرین، ڈاکٹر محمد علی صاحب کی اپنی گفتگو سنی. عمران خان صاحب اور ملک کی سیاسی صورتحال پر گفتگو ہوئی ہے. ڈاکٹر صاحب کی اپنی پریڈکشنز ریڈنگ سن لی. امید کرتا ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹ میں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور ڈاکٹر صاحب کا نمبر اسکرین پہ شیئر ہوتا ہے. اگر آپ لوگوں نے ذائچہ بنوانا ہے تو ضرور دیے گئے نمبر پر کانٹیکٹ کیجیے گا. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.